नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह बहनों, कल हमारी आयतें जो चल रही थी ना, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या चीज के बारे में थी? जंग के बारे में ना। कुछ लोग डर के, मौत के डर से निकल गए थे अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद अल्लाह ताला जो आज जो आयतें शुरू करने वाले हैं, आयत नंबर 244। ओके, जो भी नए बहने हैं वो प्लीज स्क्रीन पर देख ले इंशाल्लाह इंशाल्लाह, ताकि जो है क्या सबक चल रहा है वो समझ में आ जाए। मैं यहाँ पर जो है स्पॉटलाइट भी कर देती हूँ। यस, अल्हम्दुलिल्लाह। तो शुक्र के बारे में बात हो गई। शुक्र करने से क्या होती है बहनों? नेमतों में इजाफा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह, नेमत की हिफाजत भी होती है, नेमतों में इजाफा भी होता है। बहुत जरूरी है बहनों, नाशुक्री कुफ्र है, याद रखना। तो हमेशा हमको शुक्र करते रहना है, अल्लाह का भी और बंदों का भी बहनों। और खास कर मैं कपल्स के लिए बोलना चाहूंगी कि कभी भी बहनों, जैसे कि मैं अल्लाह के लाइन से भी बताती हूँ कि हम लोग कभी भी वीकनेस देखते हैं। मतलब अल्लाह ताला ने हजारों करोड़ों अरबों खरबों नेमतें देता है ना अल्लाह, उसको हम लोग नहीं देखते, नहीं बताते। मगर हम लोग जो है ना, कभी भी जो एक आध चीज नहीं मिली ना, उसको बराबर लोगों को बताते है ना। ये हमारी फितरत है बहनों। और उसी तरह लोगों के लाइन से भी, हमारे हस्बैंड है, हमारे माँ बाप है, हमको इतना कुछ दे के रखे हैं, वो हमको समझ में नहीं आता है ना। मगर जो नहीं दिए हैं वो बराबर हम लोगों को बोलते हैं, शिकायतें करते हैं, बताते हैं। तो ऐसा मामला और ऐसी ऐसे काम हमको नहीं करना चाहिए। हमेशा शुक्र करने वाले बनना चाहिए, जुबान से, दिल से, अमल से, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी में क्या होता है बहनों? रिश्ते चलते हैं। देखो होता है बहनों, हर रिश्ते में होता है, ऊपर नीचे हर जगह होता है। मगर हम जाहिर ना करें, इसी को तो सब्र कहते हैं ना। हम जाहिर नहीं करेंगे, सब्र कर लेंगे, बर्दाश्त कर लेंगे। हम क्या कर याद करेंगे? उसके अच्छाई याद करेंगे। समझ में आ रहा है कि क्या हो गया, एक बार इसने ऐसा कर दी, तो उसके जो इतने सारे अच्छाई है उसको हम लोग क्या करेंगे? हाईलाइट करेंगे, उसको जहन में लाएंगे। समझ में आ रहा है? क्योंकि हो सकता है वो भी मेरी आजमाइश थी, अल्लाह ताला को देखना था, है ना, कि क्या करती है बंदी। तो हमेशा हम क्या करेंगे? हर अल्लाह का भी और लोगों का भी शुक्र अदा करेंगे। जो बंदों का शुक्र अदा नहीं करता ना बहनों, वो अल्लाह का भी शुक्र अदा नहीं करता, याद रखना बहनों। ओके, तो हमको यहाँ पे क्या करना है? दोनों का शुक्र अदा करना है। ये बात कल की खत्म। अब आ जाते हैं आज की आयतों में बहनों, जहां पर अल्लाह ताला हमको कहते हैं लड़ो, जंग करो अल्लाह के रास्ते में, और जान लो कि बेशक अल्लाह ताला खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। अब आयतें किस चीज के बारे में आ रहे हैं? लड़ाई के बारे में, जंग करने के बारे में। यानी अल्लाह ताला जो है वो लड़ने का हुक्म दे रहा है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि वो वक्त में क्या था, ये मदीने में थे, और जब मदीने में आ गए थे, हालात अच्छे हो गए थे। तो यहाँ पर, हालांकि मक्के में बहुत टॉर्चर था, मक्के में बहुत परेशान जो है वो कर रहे थे लोग, तो भी वहां पे सब्र करने और बर्दाश्त करने का हुक्म आया था मक्के में, क्योंकि तादाद कम थी सहाबाओं की, और कहीं ना कहीं ईमान भी इतना मजबूत नहीं हुआ था। मगर जब मदीने में आ गए, तादाद बढ़ गई और ईमान भी मजबूत हो गया, क्योंकि हिजरत कर कर आए थे, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, हिजरत से पूरे गुनाह माफ हो जाते हैं बहन, है ना। और ये कुर्बानी होती है जो जाहिर करती है अल्लाह की मोहब्बत। तो जब यहाँ पे हिजरत कर कर आ गए ना मदीना, तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने क्या कहा कि अब तुमको क्या करना है? जंग लड़ना है। मौत का डर तो पहले अल्लाह ने पहले की आयत में हटा दिया कि मौत से बिल्कुल मत डरना। तुम अगर मजबूत किलों के पीछे क्यों ना हो, मतलब फोर्ट्रेस में, यानी फोर्ट बोलते हैं ना, बहुत मजबूत किले होते हैं, अगर उसके पीछे क्यों ना हो, अगर मौत आना है तो वो कहाँ भी, कैसे भी, कभी भी आएगी, है ना। वक्त नहीं देखती, जगह नहीं देखती, हालात नहीं देखती, कभी भी आ जाती है बहनों, है ना। हम लोग बोलते हैं कि अल्लाह का, इसकी मौत हो गई बेचारा, अभी शादी भी नहीं देखा, पोतरा भी नहीं देखा, अल्लाह बेचारा खाना नहीं खाया, क्या क्या हमारे जहन में आता है। इसने बेचारा बुढ़ापा नहीं देखा, अल्लाह बाथरूम गया था उसमें मौत आ गई, अरे बेचारा कितना छोटा था इसकी मौत आ गई। हम लोग ये सब सोचते हैं ना बहनों। मगर मौत जब आती है तो वो सब नहीं सोचती है ना, छोटे बच्चे को भी आती है, बूढ़े को भी आती है। ऐसा ऐसे ऐसे लोगों को आती है बहनों की एक माँ जचकी जचकी के वक्त में होती है बहनों, उसके छोटे छोटे बच्चे ऑलरेडी होते हैं,
اور وہ जचकी का वक्त होता है और मौत आ जाती है, सुने होंगे ना। तब हम लोग बोलते हैं अल्लाह छोटे छोटे बच्चे थे, अल्लाह वो बच्चा पैदा हुआ, अल्लाह अभी मौत आ गई, अब वो बच्चे का क्या होगा, क्या क्या हम लोग सोचते हैं। पर अल्लाह की हिकमत कोई नहीं समझता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो कहीं भी कैसे भी कभी भी मौत आ जाती है बहनों। कितने लोग होते हैं जो प्लेन में जाते हैं, पूरी फ्लाइट क्रैश हो जाती है, उसमें से एक बंदी बच जाती है। कैसे बचती है, वल्लाहु आलम, है ना। तो ऐसी ऐसी जगह में लोग जहाँ पे मरना चाहिए था वहां बच जाते, और जहां बचना चाहिए वहां मर जाते। तो ये मौत का तो कुछ तकाजा ही नहीं है बहनों, है ना। तो अल्लाह ने फौरन कह दिया कि मौत का डर मत रखो, हाँ मौत मौत की तैयारी जरूर कर लो, कभी भागना नहीं है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। और कभी डरना भी नहीं है। और यहाँ पर अल्लाह तबारक ताला जो है वो खास कर देखो ना बहनों, एक सहाबा खालिद बिन वलीद उनका नाम है रज़ी अल्लाह अन्हु, उनके बारे में आता है वो हर जंग में गए। अगर जंग में मौत आना था, हम लोग क्या सोचते जंग में जाएंगे तो मर जाएंगे, है ना, हमारे जहन में यही आएगा कि अगर मैं शौहर को भेजूंगी, मेरे बेटे को भेजूंगी, जंग मतलब क्या, वो मरने ही वाला है, हमारे जहन में आ जाता है। मगर खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु बहनों, वो इतने जंग में गए, इतने जंग में शिरकत करे कि उनके जिस्म में कोई ऐसा ऐसी जगह ही नहीं थी बहनों कि जहाँ पे उनको कोई जख्म ना लगा हो। इतने सारे उनको जख्म थे बहनों, फिर भी उनकी मौत कोई जंग में नहीं आई बहनों, बल्कि उनकी मौत जो है वो उनके बिस्तर पर आई। जब वो बिस्तर पर थे, यानी बीमार मत होकर, मतलब वो बिस्तर पे थे और उनकी मौत आई, है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब जंग में उनकी उनको मौत नहीं आई बहनों। तो इससे पता चलता है कि जरूरी नहीं है ना, कि जंग में जाएंगे तो ही मर जाएंगे, नहीं, अगर चाहे तो बिस्तर पे भी मौत आ सकती है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद अल्लाह ताला क्या कहते हैं, वो खूब सुनने वाला खूब जानने वाला। आसान आयत है, ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं। नेक्स्ट आयत बहुत जरूरी है बहनों, कि अल्लाह ताला फिर उसके बाद पूछते हैं कौन है जो कर्ज दे अल्लाह को कर्ज हसना। फिर वो अल्लाह ताला उसको क्या करेगा, उसमें इजाफा करेगा, कई गुना, बहुत ज्यादा गुना मल्टीपल कर देगा। और अल्लाह ताला जो है वो क्या करता है, तंग भी करता है, मतलब कम भी करता है, डिक्रीज भी करता है। और अल्लाह ही है जो क्या करता है, कुशादा करता है, और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। ये जो आयत है ना बहनों, बहुत ही इंपॉर्टेंट और जरूरी आयत है। एक तो ये आयत का स्टार्ट ही देखो बहनों, जहां पर अल्लाह ताला पूछते हैं कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे। ओके, अब अल्लाह ताला जो है यहाँ पे बेसिकली कर्ज मांग रहा है। तो कहीं ना कहीं समझ में नहीं आ रहा है ना, कि अल्लाह तबारक ताला को कर्ज की क्या जरूरत है। अल्लाह ताला खालिक है, मालिक है, रज़ाक है, बादशाह है। इनफैक्ट बादशाहों का बादशाह है, उसके खजाने में कोई कमी नहीं है, उसको किसी की जरूरत नहीं है, उसको कुछ नहीं चाहिए बहनों, वो बेनियाज है, वो इंडिपेंडेंट है। हम सब उसको उसको उस पे डिपेंडेंट है, हमको उसका सहारा चाहिए, उसको किसी की जरूरत नहीं है। वी नो दैट, राइट, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जब ये आयत उतरी तो सहाबा भी परेशान हो गए। सहाबा जो थे वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके पूछते हैं कि ये आयत क्यों आई और क्या मतलब है ये, अल्लाह ताला क्यों कह रहे हैं कि कौन है जो अल्लाह को कर्ज दे। यानी कि ये इतना अजीब है ना बहनों। जैसे कि मैं एग्जाम्पल समझाती हूँ, क्योंकि बहनों सब कुछ अल्लाह का है, सब कुछ अल्लाह का है, अल्लाह को मांगने की जरूरत नहीं है, अल्लाह का ही सब कुछ है। अल्लाह जब चाहे जिससे चाहे वो ले सकता है, ही डजंट हैव टू आस्क, राइट। अब देखो बहनों, जैसे कि मैं एग्जाम्पल समझाती हूँ कि मेरे मम्मी ने मुझे मोबाइल फोन लेके दिए। ओके, मेरे मम्मी ने मुझे मोबाइल फोन लेके दिए या हस्बैंड ने लेके दिए, ओके, और मैं यूज कर रही हूँ। अचानक से मम्मी या हस्बैंड आके बोलते हैं कि भाई मुझे तेरा फोन दे, मुझे कॉल करना है। अब मैं बोलती हूँ कि भाई ये क्या, और मैं नहीं देती हूँ। तो सोचो बहनों, मेरा हस्बैंड हो या मेरी मम्मी हो, वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में। हाँ, क्या बोलेंगे, पहला चीज क्या बोलेंगे, कि मैं तेरे को लेके दी और तू मुझी को मना कर रही है, तू मुझी को नहीं बोल रही है। एक अजीब साउंड नहीं करता, कि जिसने हमको वो मोबाइल लेके दिया, और वो जब कह रहा है कि भाई मुझे मोबाइल दो, मुझे कॉल करना है, और अगर वो बच्चा या कोई भी नहीं कह देता है, तो कुछ अजीब नहीं दिखता बहनों। उसी तरह अल्लाह तबारक ताला को जरूरत ही नहीं है ये कहने की कि कौन है जो कर्ज दे। अल्लाह अगर चाहता ना बहनों, तो यहाँ पर ये आयत कहता कि पैसे दो, मुझे पैसे दो,
ہے نا. پر اللہ تعالیٰ ایسا نہیں کہہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ کتنا رحیم اور کریم ہے بہنوں, وہ واپسی کی ضمانت بھی لے رہا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے جب صحاباؤں نے کہا کہ ایسا کیوں, ہے نا, سمجھ میں نہیں آ رہا تھا, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے مال کو بڑھانا چاہتا ہے, اس کے لیے وہ کہہ رہا ہے کہ کون ہے جو مجھے پیسے دے تاکہ میں اس کو کیا کروں, دگنا کر کے دوں, ملٹیپل کر کے دوں. سمجھ میں آ رہا ہے, بڑا چڑھا کر دوں. یعنی کہ بہنوں اللہ تعالیٰ ہم سے لون نہیں مانگ رہا ہے, اللہ تعالیٰ انویسٹ کرنے کے لیے کہہ رہا ہے کہ بھائی ہے کرنا ہے کسی کو انویسٹمنٹ تو میں اس کو فائدہ پہنچاؤں. یعنی اگر میں 1 روپیہ دیتی ہوں اللہ کے راستے میں تو اللہ تبارک تعالیٰ مجھے 1 روپے کے بدلے کتنا دے گا, ملٹیپل, مطلب 700 گنا کر کے دے گا یا اس سے بھی زیادہ, ہے نا بہنوں. الحمدللہ. اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے وہ کیا کرنا چاہتا ہے, وہ ہم کو کہہ رہا ہے کہ کون ہے جو دے تاکہ میں اس کو ملٹیپل کر کے دوں, بہت زیادہ کر کے دوں. حالانکہ بہنوں دنیا کے لائن سے اگر میں کسی کو مال دیتی ہوں, ہاں, میں نے اس کو 100 روپے دی تو بٹ آف کورس مجھے اس سے 100 روپے ہی لینا چاہیے, ہے نا, واپسی پہ. پر میں اگر بولتی ہوں کہ میں تیرے کو 100 روپے دے رہی ہوں پر تو میرے کو 700 روپے دے, تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, ہماری زبان میں سود کہتے ہیں, ہے نا. بڑھا کے اگر میں لوں گی تو اس کو سود کہتے ہیں, انٹرسٹ کہتے ہیں. مگر اللہ تعالیٰ دیکھو یہاں پہ ہم کو اتنا بڑھا کے دے رہا ہے, پر وہ سود جو ہے وہ انٹرسٹ نہیں ہے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے, وہ کیا ہے, انویسٹمنٹ ہے, وہ ایک بزنس ہے. سمجھ میں آ رہا ہے, جہاں پہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے اتنا زیادہ کر کے دینا چاہتا ہے. الحمدللہ. اب یہ کیوں کہا جا رہا ہے بہنوں, کیونکہ جب جنگ لڑنے کی باری آئے گی تو پیسے بھی لگیں گے, ہے نا. اللہ کے راستے میں جنگ کے لیے بہنوں مال چاہیے ہی چاہیے, ایسے بیٹھے بیٹھے جنگ نہیں کر سکتے. سامان خریدنا پڑتا ہے, جو فوجی رکھیں گے ان کو سیلری دینا پڑتا ہے, جو ہم ویپنز لیتے ہیں, جو ہم ہتھیار لیتے ہیں, اس کے لیے پیسے لگیں گے. اگر ہم کوئی آفس رکھ رہے ہیں وہاں پہ, ہاں, کوئی یعنی جو بھی بہنوں ہتھیار کے لیے, جانور, اونٹ کے لیے, گھوڑوں کے لیے, اچھا ان لوگ کے کھانے پینے کے لیے, ٹریننگ کے لیے اوزار چاہیے, سب چاہیے نا بہنوں. تو کہیں نہ کہیں پیسوں کی ضرورت پڑتی ہے, اور یہ پیسے کہاں سے آئیں گے بہنوں, بیٹھے بیٹھے تو پیسے نہیں آئیں گے. دیکھو اللہ اگر چاہتا تو اللہ کر سکتا ہے, کن فیکون, اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. پر اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے کہ ہم جیسے کنجوس لوگ جو مال کی محبت رکھتے ہیں وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے, مسجدوں میں دے, مدرسوں میں دے. یہاں جو انٹرنیٹ لگ رہا ہے زوم کے لیے کافی انٹرنیٹ کا خرچہ ہوتا ہے بہنوں, یہ زوم بہت کھینچتا ہے انٹرنیٹ, تو اس کے لیے بھی جو ہم پیسے لگاتے ہیں یہ بھی کیا ہو رہا ہے بہنوں, اللہ کے راستے میں لگا رہے. دیکھو بہنوں دنیا کا پروفٹ, دنیا کا نفع دکھتا ہے مگر آخرت کا دکھائی نہیں دے رہا ہے. اب میں دنیا کے لائن سے میں 100 روپے لے کے جاتی ہوں مارکیٹ میں, تو میں کچھ خرید کے لاتی ہوں میرے ساتھ, کوتمیر ہوگا, کیلا رہے گا, ٹماٹر لے گا, 100 روپے کا کچھ آئٹم میرے ساتھ دکھنے میں آئے گا. مگر دین کے لائن میں مجھے کچھ نہیں دکھائی دیتا ہے. اینڈ دیٹ از دا ریزن ہم لوگ جلدی دیتے نہیں, کہ کچھ دکھتا نہیں ہے, سب غیب میں ہے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ پہلے دیکھے گا, آزمائے گا کہ میں کس نیت سے دے رہی ہوں. اگر میں خالص اللہ کے لیے دے رہی ہوں, یعنی خلوص ہے میرے دل میں, اگر میں دے کے پچھتاتی نہیں ہوں, ہے نا, پچھتاتے بھی ہے لوگ, یار کیا یار پیسے مانگ رہے ہیں نا, اور میں اگر حلال پیسے دیتی ہوں اور اگر میں وہ دیتی ہوں جو مجھے پسند ہے اللہ کے راستے میں, تو اللہ تبارک تعالیٰ مجھے دنیا میں بھی فائدہ پہنچائے گا اور مجھے آخرت میں بھی پہنچائے گا. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے کیا کہہ دیا کہ تم اللہ ہی کی طرف لوٹنے والے ہو, یو آر کمنگ بیک ٹو می, تو میں تم کو وہاں پر ملٹیپل کر کے دوں گا ہی دوں گا, احد کے پہاڑ کے برابر یا اس سے زیادہ بھی کر کے دے گا اگر ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں تو. اب جب یہ آیت اتری نا بہنوں, تو میں وہ صحابہ کا قصہ بتاؤں گی, پر اس سے پہلے میں دنیا کا ایگزامپل دوں گی کہ سب جانتے ہوں گے ٹاٹا امبانی
बिरला, है ना, ये सब बड़े बड़े हस्तियों का नाम हम आए दिन सुनते रहते हैं, बिल गेट्स देख लो या जो भी है। अगर समझो कभी ऐसा एग्जाम्पल है ये कि कभी वो मेरे सामने आ जाता है, ओके चलो बिल गेट्स ही आ गया, या अंबानी, चलो इंडियन है तो अंबानी ले लेती हूँ, वो मेरे सामने आ गया और मुझसे कहता है कि मुझे 1,000 रुपए दो, तो पहले तो मैं हैरान हो जाऊंगी कि है ये इतना बड़ा आदमी में से मांग रहा है। हाँ, मगर कुछ तो रहेगा, है ना, ऐसे नहीं मांगेगा कोई भी, आई नो हिम, वो मुझे मतलब वो तो पूरा इंडिया खरीद सकता है, इतना पैसा है उसको। तो वो अगर एक मांग रहा है कि 1,000 रुपए तो कुछ तो रहेगा उसमें हिकमत, है ना। तो मैं तो ना सोचूंगी ना समझूंगी, मैं उठा के पहले दे दूंगी कि भाई ये ले 1,000 रुपए, और मैं कितनी खुश हो जाऊंगी, और सबको बोलते फिरूंगी कि भाई पता है आज क्या हुआ, अंबानी ने मेरे से 1,000 रुपए लिए, है ना, मेरे लिए तो प्राउड फीलिंग आ जाएगी। और मुझे पता है कि अंबानी जैसी शख्सियत अगर मेरे से पैसे ले रही है तो बट ऑफ कोर्स उसके बदले में वो मुझे बहुत कुछ देगा, मुझे मेरे जहन में पहले से ही पूरे ख्वाब आ जाएंगे, है ना। वो 1,000 का 1,000 तो देगा ही नहीं, वो मुझे बहुत कुछ देगा, है ना। तो उसी तरह बहनों यहाँ पर वही हाल है। मैं बहुत कम ये जो कमतर मिसाल दी हूँ बहनों, पर वो बादशाहों का बादशाह अल्लाह है जिसको हमारी जरूरत ही नहीं है, है ना। खुशहादगी करता है यानी फरागी करता है, यानी कि उसको वसी करता है, उसको जो है वो फैलाता है, यानी वो डिक्रीज भी करता है, वो इंक्रीज भी करता है। समझ में आ रहा है, वही है जो माल को सब कुछ कर सकता है, मल्टीपल कर सकता है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो यहाँ पर जब अल्लाह ताला में से मांग रहे हैं और मैं अल्लाह को सच्चे दिल से और खुशी खुशी दूंगी ना कि अल्लाह इज आस्किंग, आई एम सो हैप्पी, और मैं दूंगी ना बहनों, तो याद रखना अगर मैं दिल से खुलूस से और खुशहाली से और अच्छे से दूंगी ना बहनों, तो 1 रुपया भी मेरा जाया नहीं होगा। वो इतना देगा, इतना देगा, इतना देगा कि मैं सोच भी नहीं सकती। जन्नत का वादा तो है ही है, पहाड़ों का सवाब तो मिलेगा ही मिलेगा, पर दुनिया में भी अल्लाह ताला बहुत कुछ नवाजेगा। समझ में आ रहा है। तंगी करना, खुशादा करना सब अल्लाह के हाथ में। तंगी करना, डिक्रीज करना, खुशादगी करना, इंक्रीज करना, मल्टीपल करना, समझ में आ रहा है, सब अल्लाह के हाथ में। ओनली थिंग इज दैट कि हम किस नीयत से और किस दिल से देते हैं, पर अल्लाह के रास्ते में देने का हुक्म है। पता है बहनों, एक आदमी था जो कुछ बोलते ना, कुछ चीजें बेच रहा था, जो इसके मिट्टी के बर्तन थे, कुछ तो थे, और वो उसको 1,000 रुपए में बेच रहा था। तो एक औरत ने बोली कि भाई ये तू जो बेच रहा है ये 1,000 रुपए की कीमत ही नहीं है, और तू 1,000 रुपए की कीमत से बेच रहा है, क्या हो गया देखो। तो उसने कहा कि देखो बहन, मुझे अल्लाह के रास्ते में पैसे डालना है, ओके। अब मैं भीख मांगना नहीं चाहता लोगों से कि भाई लाओ पैसे लाओ इकट्ठे करो और फिर अल्लाह के रास्ते में दो, नहीं। मैं कुछ करना चाहता हूँ, मैं किसी के सामने हाथ फैलाना नहीं चाहता हूँ। तो यहाँ मैं, मेरी मर्जी ना, मैं कुछ भी बेचूं कुछ भी अमाउंट से, राइट, मेरी मर्जी। तो मेरे पास जो अवेलेबल था, कुछ मट्टी के बर्तन थे, तो मैं उसको 1,000 रुपए में बेच रहा हूँ, ताकि वो 1,000 रुपए, हालांकि उसकी कीमत 1,000 नहीं है, पर मैं 1,000 क्यों लगा रहा हूँ, ताकि वो कीमत मैं अल्लाह के रास्ते में लगाऊं, तो वो अपना प्रॉफिट रख के वो दे सकता है ना, वो कोई धोखा नहीं है, वो दे सकता है। तो जब वो औरत ने उसकी नीयत सुनी, तो वो औरत इतनी खुश हो गई कि वो औरत ने वो पूरे चीजों को 1,000 रुपए में खरीद ली, क्योंकि उसको बहुत अच्छा लगा कि वो आदमी किसी के सामने भीख नहीं मांग रहा है, बल्कि वो इसके लिए ये सब कर रहा है ताकि वो अल्लाह के रास्ते में वो पैसे लगाए। अब ये किस्सा हो गया। अब नेक्स्ट दिन जो वो औरत का शौहर था, उसको ख्वाब में आया कि उस औरत को जो है जन्नत मिल रही है और बहुत कुछ मिल रहा है, और वो शौहर को कुछ नहीं मालूम कि पहले दिन क्या हुआ। तो वो शौहर आके उस औरत को कहता है कि क्या मतलब, पता है मैंने इतना अच्छा ख्वाब तेरे बारे में देखा कि तू ये कर रही है, तू वो कर रही है, कुछ बर्तन पता नहीं कुछ तो कुछ वो ख्वाब के बारे में बताने लगा। तो उस औरत ने कहा कि हाँ, मैंने कल एक आदमी से ये सब खरीदी थी 1,000 रुपए में, हालांकि वो इतना रुपए का था ही नहीं। तो मैं तो खुद ही हैरान, मगर जब उसने उसकी नीयत बताई तो मैंने फौरन क्या की, खरीद ली। तो वो 1,000 रुपए देखो बहनों जो उसने दी, वो जाया नहीं हुए, है ना, वो कहाँ से कहाँ चले गए। उसको, उसके शौहर को बशारत, मतलब ख्वाब में बता दिया अल्लाह ने कि उसकी जन्नत में उसको इतना कुछ मिल रहा है। समझ में आ रहा है। तो ये जो नेक लोग होते हैं उनको ख्वाब में अल्लाह ताला दिखाई देता है। अब देखो, सहाबाओं का भी वाकया है बहनों। हजरत अबू दहदा
حضرت ابو دہدہ رضی اللہ عنہ جب یہ آیت اتری تو انہوں نے بھی نبی سے یہی سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ قرض کیوں مانگ رہا ہے؟ تو نبی نے کہا تاکہ تمہارے مال کو وہ بڑا چڑھا کے دے، انویسٹمنٹ ہے یہ، وہ نہیں چاہتا کہ تمہارا مال نقصان ہو، وہ چاہتا ہے وہ تم کو بہت کچھ دے اور نیکیاں دے اور ثواب دے اور بڑی جنت دے۔ تو جیسے یہ صحابہ نے یہ بات کو سنے تو صحابہ نے کہا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ کا ہاتھ مبارک سامنے کیجئے، اور اپنا ہاتھ اس پہ رکھا اور کہا کہ میرے 2 باغ ہے اور میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ میں یہ دونوں باغ اللہ کے لیے کیا کرنا چاہتا ہوں، دینا چاہتا ہوں۔ تو نبی نے کہا کہ نہیں، دونوں باغ نہیں۔ دیکھو نبی نے ایسا نہیں کہا کہ نہیں نہیں باغ رہنے دو، کچھ پیسے دے دو، ایسا نہیں کہا۔ نبی نے کہا نہیں نہیں 2 باغ تو نہیں، مگر ہاں 1 باغ تم اللہ کے راستے میں دے دو۔ تو حضرت ابو دہدہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، انہوں نے کہا کہ دونوں باغوں میں سے سب سے بہترین جو میرا باغ ہے، جس میں ان کا گھر بھی تھا اور جس میں 600 کھجور کے درخت تھے بہنوں، انہوں نے کیا کیے، وہ باغ اللہ کے راستے میں وقف کر دیے۔ اور جب انہوں نے یہ کہہ دیا بہنوں تو نبی مسکرانے لگے، نبی خوش ہونے لگے۔ تو کہا کہ کیا ہوا؟ تو کہا کہ میں تیری جنت دیکھ رہا ہوں جہاں پہ وہ باغ ہے، وہ 600 درخت جو کھجور کے تھے وہ جنت میں اتنے بہترین، سوچو جنت میں تو یہ درخت تو نہیں ہوں گے نا، سونے چاندی ہیرے موتی کے درخت ہوں گے۔ اور کہا کہ کیا تمہارا وہ محل ہے، کیونکہ انہوں نے گھر کے ساتھ دے دیے، اور نبی کہہ رہے کہ تمہارے کو اتنا بہترین محل مل رہا ہے اور ایسی بہترین جنت مل رہی ہے۔ اور وہ دیکھ دیکھ کے مطلب نبی کے سامنے ظاہر ہو گیا بہنوں، دیکھو کیا اللہ تعالیٰ کیسے بتاتا ہے تب کا تب۔ اور نبی مسکرا رہے، انجوائے کر رہے، خوش ہو رہے کہ ابو دہدہ تم کو اتنا کچھ مل رہا ہے، اتنا کچھ مل رہا ہے۔ اور صحابہ وہاں سے فوراً گئے اس باغ میں، ان کی بیوی کے گھر کے نیچے سے، دیکھو اوپر بھی نہیں گئے بہنوں، ان کو دل میں آ گیا کہ میں نے وقف کر دیا تو گھر کے اندر جاتے، کھاتے پیتے اطمینان سے کہتے، پر نہیں، نیچے سے کھڑ کے اپنے بیوی کو کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ باغ جو ہے وہ اللہ کے نام پہ یعنی خرچ کر دیا، اللہ کو میں نے اس باغ کو قرض دے دیا، تو تم نیچے آ جاؤ۔ تو بیوی دیکھو بہنوں، اگر میں ہوتی تو پتا نہیں کیا میرا نا ہم لوگ کا ذہن نہیں بنا ہے نا بہنوں، تو کیسے ہم لوگ چلاتے نا کہ پاگل ہو گئے کہ کیا کر لیے تم، ہاں دماغ نہیں ہے کیا، کس نے پٹی پڑھائی، کچھ تو کیا ہو گیا تم کو، رکو واپس کرو، ہاں میں ممی گھر چلے جاؤں گی، میں چھوڑوں گی نہیں۔ ہم لوگ کیا نہیں کرتے، پر یہ صحابی تھے، صحابی، اور انہوں نے کیا جواب دیا اپنے شوہر کو کہ کیا پیارا سودا تم نے اللہ سے کیا۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ تم نے اللہ سے بہت ہی پیارا سودا کیا، یہ وہ کہہ رہے بہنوں۔ اب دیکھو بہنوں، وہی دین، دین اسلام، وہی نبی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وہی قرآن، قرآن مجید، ہاں وہی آیت، جو آیت ان پر اتری وہی آیت آج ہمارے پاس آ رہی ہے۔ کیا میرا رویہ اور ان کا رویہ سیم ہے بہنوں؟ کہاں ان کا ایمان کا لیول اور کہاں میرا ایمان کا لیول بہن؟ کیا سیکھ ہم کو مل رہی ہے بہن، کیسی ہماری لائف ہے؟ ہاں ایک ہی چیز ہے نا بہنوں، ان کے ساتھ بھی وہ آیت آئی، میرے پاس بھی یہ آیت آئی، انہوں نے کیسے کیسے قربانی کیے اور میں کیسی کیا کچھ کر رہی ہوں، ہے نا، اللہ جانتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھو بہنوں، ہم کو بھی کیا کرنا ہے، اتنا اللہ کے راستے میں خرچ کرنا ہے، جتنا ہو سکے، جیسا ہو سکے۔ اللہ کیوں لینا چاہتا ہے بہنوں؟ تاکہ ہمارے کو اور زیادہ دے، ہمارے گمان میں بھی نہیں ہو سکتا اتنا زیادہ جو ہے وہ اللہ تبارک تعالی ہم کو دے گا انشاءاللہ۔ سب کو یہ آیت اچھے سمجھ میں آئی بہنوں؟ جی باجی جی الحمدللہ، باجی الحمدللہ۔ الحمدللہ باجی۔ جی جی الحمدللہ۔ الحمدللہ الحمدللہ، کسی کو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے تو ہم آگے بڑھتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم کو ایسا بنا دے، یا اللہ ہمارے ذہن کو ایسا بنا دے، یا اللہ ہمارے کو کنجوسی سے بچا لے، یا اللہ ہمارے دل کو بھی ایسا کشادہ کر دے، ہے نا، یا اللہ ہم بھی ایسے خرچ کرنے والے بن جائے۔ اللہ ہم لوگ بہت کمزور ہے، بہت گندے ہے، صرف دنیا مال کی محبت دل میں بسی ہوئی ہے نا۔ اللہ تعالی ہم بھی ایسا اللہ تیرے لیے خرچ کرنے والے بن جائے، آمین آمین آمین۔ ہم لوگ کے پاس اگر ایسے 2 فلیٹ ہوتے بہنوں،
हाँ, हम लोग क्या बोलते हैं, अरे मेरे बच्चे के लिए है ना, अरे मेरे को तो मेरे बुढ़ापे का सहारा है, रेंट आएगा, है ना। कैसा हमारा जहन है ना बहनों, और इनका जहन कैसा था सोच के देखो। रोना आता है अपने ऊपर, है ना, क्या हमारा ईमान का लेवल है। हालांकि सबको पता है मौत बरहक है, मौत का डर तो नहीं है, मौत की तैयारी हम क्या कर रहे हैं, हाँ, क्या दे के जा रहे, क्या करके जा रहे, बहुत जरूरी है बहनों, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सिस्टर तस्नीम ने हाथ रेस किया है। सिस्टर तस्नीम, कुछ पूछना है क्या आपको? अगर आप चाहे तो अनम्यूट कर सकते हैं सिस्टर तस्नीम, आपको परमिशन दी गई है। या तो भूल से हो गया। अच्छी बात है, तो हम लास्ट में सवाल रख लेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। आगे बढ़ते हैं बहनों। कर्ज के बारे में हो गया, अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के बारे में हो गया। अब यहाँ पे एक वाकया आ रहा है बहनों, बहुत ही जरूरी और इम्पोर्टेंट वाकया है बहनों ये। जैसे कि यहाँ पे सहाबाओं को हिम्मत दी जा रही है, हम सबको भी हिम्मत दी जा रही है। हर आयत मेरे और तुम्हारे लिए है, पहले तो हम ये जहन बना ले। ये वाकया सुन के पहले तो मेरे को लगता है कि अरे ये मेरे बारे में तो नहीं है, वो बनी इसराइल के बारे में, पता नहीं वो लोग कैसे थे, कैसे ऐसे कैसे थे, है ना। हमको लगता है कि अरे मैं तो बहुत अच्छी हूँ, मैं ऐसी नहीं हूँ बाबा, है ना। मगर कहीं ना कहीं हमारे बारे में ही पोल खुल रही है, हमारे सीक्रेट ही बाहर निकल रहे हैं। हर आयत मेरे लिए है ना, हर आयत मेरी इस्लाह कर रही है। और यहाँ पे सहाबाओं के लिए कैसा था बहनों, जैसे कि कहीं ना कहीं इनका जहन जंग के बारे में नहीं था, है ना। मक्के में एक अलग ही लाइफ थी, मदीने में एक अलग ही लाइफ हो गई। और इसके बारे में मैं आप लोगों को कल और इंशाल्लाह समझाऊंगी इंशाल्लाह, अगर वक्त रहेगा तो। मगर कहीं ना कहीं मदीने में आके और जंग जो है वो शुरू हो गई। मक्के में कोई जंग नहीं हुई, मदीने में आके जंग हो रही है, पहली जंग, जहाँ पे मुसलमान सिर्फ 313 थे। ना ज्यादा कोई हथियार है, ना हॉर्सेस है, ना घोड़े है, ना ऊंट है, कुछ नहीं है बहनों, इतना ज्यादा कुछ नहीं है, ओके, कुछ गिनती के थे। और कहीं ना कहीं जंग में, पहली जंग में मुसलमान 313, बदर की लड़ाई में याद रखना 313 थे। तो कहीं ना कहीं साहबाओं का जहन, अल्लाह तबारक ताला जो है वो कहीं ना कहीं उनका जहन जो है वो बना रहा है। अब हमारा भी जहन बन रहा है, कैसे बन रहा है, क्या बन रहा है, आयतों में सीखेंगे, ओके। अल्हम्दुलिल्लाह। हाईलाइट कर लेती हूँ जहां पर अल्लाह ताला कहते हैं, क्या नहीं तुमने देखा सरदारों की तरफ। अब अल्लाह ताला जो है वो हमको क्या कह रहा है कि क्या तुमको मालूम है, हाँ, क्या तुमने देखा, क्या तुमने गौर व फिक्र किया। यानी अल्लाह तबारक ताला एक स्टोरी, एक वाकया, एक किस्सा बता रहे हैं, जो मूसा अलैहिस्सलाम के बाद का वाकया है। और ये बहुत ही जरूरी और इम्पोर्टेंट वाकया है बहनों, कहीं ना कहीं हमारी लाइफ से इंटरलिंक्ड है। तो सोचना और गौर व फिक्र करना, ओके। अल्लाह ताला कह रहे हैं तो हम यहाँ पे गौर से सुनेंगे। क्या नहीं तुमने देखा, किसकी तरफ, सरदारों की तरफ, जो किसमें से थे, बनी इसराइल में से थे। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद, मूसा अलैहिस्सलाम का दौर हो चुका था बहनों, ओके। अब उनके बाद, ओके, उनके बाद मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल, है ना, 11 कबीले, हाँ, बहुत इख्तिलाफ। अब कहीं ना अल्लाह ये बहुत अच्छे थे। मगर बहनों जब है ना अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर नहीं करते हैं, यानी जब दीन का काम नहीं करते हैं, तो पता है बहनों क्या होता है, ईमान आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होना शुरू हो जाता है। अगर मैं और तुम कुरान क्लासेस में कुछ दिन के लिए नहीं आएंगे ना बहनों, और कुछ वक्त के लिए हम ये नूर की तरफ से हट जाएंगे ना, जहाँ पे गौर व फिक्र किया जाता है, अगर हट जाओगे ना बहनों, तो खुद ही देखना कि ईमान डाउन होना शुरू हो जाता है, दुनिया की तरफ जाने लग जाते हैं, दीन से हटते चले जाते हैं, और गुनाहों में, गुनाहों के दलदल में हम फंस जाते हैं। आहिस्ता आहिस्ता फिर शिर्क और बिद्दत भी आ जाएगा। आहिस्ता आहिस्ता कहीं ना कहीं हम क्या हो जाएंगे, गलत ट्रैक पे चले जाएंगे। वो तो अल्हम्दुलिल्लाह ये कुरान का फजल, मतलब अल्लाह का फजल और करम है, और कुरान की दौलत हमारे साथ है। रोजाना या कभी जितने भी वक्त हम बैठते हैं बहनों, ईमान ताजा होता है और माशाल्लाह जहन बनते हैं, राइट। अब यहाँ पर बनी इसराइल के साथ भी ऐसे ही हो रहा था बहनों। बनी इसराइल के जो लोग थे वो आहिस्ता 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 क्या हो रहे थे, दीन से दूर हो रहे थे।
दुनिया में गर्क हो रहे थे। अब कोई भी दीन के बारे में नबी आके कहता तो उसको कत्ल कर देते, उसकी बात ही नहीं सुनते। और कहीं ना कहीं ये लोग क्या हो रहे थे, बदतमीज बेअदब हो रहे थे। हमेशा याद रखना बहनों, बा अदब बा नसीब, मतलब जो अदब वाला होगा ना वो नसीब वाला होगा, और जो बेअदब रहेगा वो बदनसीब होगा। तो यहाँ पे बनी इसराइल के साथ यही हो रहा है बहनों। ये लोग दीन से हटते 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 मूसा अलैहिस्सलाम के बाद जो है वो ऐसे हो गए बहनों कि कहीं ना कहीं जंग हो रहे थे। अच्छा, अब इनके पास है ना बहनों, में वो बताए चलती हूँ, ये लोग है ना बहुत ज्यादा जो है ना, यहाँ से वहां, वहां से यहाँ जो है ना, क्या बोलते हैं उसको, तरबदर है ना, तरबदर हो रहे थे। यानी ये जो 11 कबीले थे, खानदान थे, जो भी थे, ओके, ये लोग कहीं ना कहीं बहनों घूम रहे फिर रहे, यहाँ से वहां, वहां से यहाँ, तरबदर फिर रहे। मगर इनको है ना बहनों, बैतुल मकदिस में इनको जो उससे दूर कर दिया गया था। ओके, इनको जो है बनी इसराइल को, यानी कि जंग हो रही है, कोई या कहाँ से इनको जीत के कहीं ला रहा है, कहीं फिरौन ने गुलाम बना दिया था तो मूसा अलैहिस्सलाम लाए, फिर कहीं और जंग हो रही है तो कोई और गुलाम बना रहा है। मतलब इनकी लाइफ में कहीं ना कहीं यहाँ से वहां, वहां से यहाँ ये लोग हो ही रहे थे, दर बदर फिर ही रहे थे। और ये लोग क्या हो रहे थे, बैतुल मकदिस से भी दूर हो रहे थे, यानी कहीं ना कहीं और दूसरी जगह पे जा रहे थे। बैतुल मकदिस है ना बहनों, ये इनका खिबला था। जैसे आज हमारे लिए काबतुल्ला कैसा खिबला है, हाँ, काबतुल्ला कैसा हमारे लिए, मक्का, मक्का कैसा हमारे लिए, वैसे उनके लिए वो बैतुल मकदिस था जो इनका खिबला था। तो ये समझने की कोशिश करना। अब क्या हो गया था ना बहनों, हमारा तो खिबला है, अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग वहां जाते हैं, है ना, हम उमरा जाते हैं, हज को जाते हैं, अच्छा फील आता है कि हमारा खिबला तो है अल्हम्दुलिल्लाह। पर इनका कोई खिबला नहीं था, इनको बैतुल मकदिस से अलग कर दिया गया था बहनों। तो कहीं ना कहीं ये लोग के साथ क्या हो रहा था, मैं पूरा पूरा स्टोरी बता देती हूँ बहनों, ताकि ये आयतें समझने में आसानी हो। तो प्लीज बहनों गौर और फिक्र से सुनना, इंशाल्लाह। तो फिर क्या हुआ बहनों, कहीं ना कहीं जब इनका खिबला इनके पास नहीं था, दुश्मनों ने इनको बैतुल मकदिस से ही हटा दिया, तो ये लोग कहीं ना कहीं वो खिबले का, मतलब एक रहता ना, खिबला ही नहीं है हमारा, तो ये लोगों ने क्या किया, एक संदूक या एक ताबूत या एक बोलते ना सूटकेस होता है ना, वुडन लकड़े का डब्बा उनके पास था बहन। ओके, उनके पास क्या था, एक वुडन लकड़े का डब्बा, लकड़ी का डब्बा था, जो उनके रैबीज, जो उनके बड़े बड़े उलेमा जो थे ना, वो लोगों ने क्या किया था, उसके अंदर बहुत कुछ तबरुक का सामान रखा था। जैसे कि उसमें जो है मूसा अलैहिस्सलाम का असा था, उनका कोई सामान था, जो तौरात, जो टैबलेट्स थे, जो मतलब जब मूसा अलैहिस्सलाम लेकर आए थे, जो उन्होंने गुस्से में उसको गिरा दिया, जिसके टुकड़े हो गए थे, उसको भी उन लोग ने, वो तख्तियों को भी उन लोग ने रख दिए थे। फिर जो है उसमें उन लोग ने मन्ना का प्याला भी रख दिया था, कटोरा जिसको कहते हैं। हारून अलैहिस्सलाम का भी वहां पे कुछ तो कुछ सामान था। यानी ऐसी कुछ चीजें जो उनके पास बाकी रह गए थे, उसको वो लोगों ने क्या किया था, एक सुंदक में रखा था। ताकि, और उसको क्या करते, अपना खिबला समझ के चलते, यानी हर जगह उसको अपने साथ रखते, ताजीम करते। और इनको क्या लग रहा था कि अगर कोई जंग में वो हमारे साथ होता है तो हम लोग जंग जीत जाते, और जहां पे वो नहीं होता है हम जंग हार जाते। तो ये इनके जहन जो थे वो बन गए थे, समझ में आ रहा है। और इनको लगता था वो बरकत है, सकीनत है, मतलब ये सब इनको लगता था, और कहीं ना कहीं वो हो भी सकता है, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम का सामान थे वो, समझ में आ रहा है। तो ये लोग है ना, उस उस बॉक्स से, उस वुडन डब्बे से बहुत ज्यादा क्या थे, ये थे, अटैच थे। ओके, बहुत ज्यादा जो थे कनेक्टेड थे, यानी बहुत ज्यादा उनको क्या थी, उसकी अहमियत थी। मगर क्या हुआ बहनों, एक वक्त आया कि एक जंग में वो लोग हार गए,
میں نے کہا نا یہ لوگ دین سے ہٹ گئے تھے. اللہ کی مدد کب آتی ہے بندے کے ساتھ؟ جب بندہ متقی پرہیزگار ہوتا ہے, جب بندہ جو ہے صبر کے ساتھ برداشت کرتے ہوئے جب اس کے ساتھ تقویٰ ہوتا ہے تو وہ انسان کے ساتھ اللہ کی غیبی مدد رہتی ہے نا. صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہے, صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ کی مدد ہے, صبر کرنے والے کو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. اسی طرح متقی بندے کے ساتھ. تو یہ لوگ جو تھے وہ کہیں نہ کہیں دین سے ہٹ گئے, ہاں, اور اس کے لیے وہ لوگ ایک جنگ میں ناکام ہوئے. اور ان کو کیا لگا کہ بھائی ہم لوگ وہ سوٹ کیس جو تھا نا, جو ووڈن باکس تھا, تابوت تھا, آگ تھا, باکس تھا, وہ ان سے چھینے گیا. تو کہیں نہ کہیں ان لوگ کو کیا لگ رہا تھا کہ وہ جو باکس تھا وہ چلا گیا تو یہ لوگ کیا ہو گئے, ہار گئے, اور ان کے حوصلے جو تھے وہ ٹوٹ گئے, ان کی عزت چلے گئی. ان کو لگ رہا تھا کہ اب ہماری کیا چلے گئی, عزت چلے گئی. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو کہیں نہ کہیں ان کو وہ باکس چاہیے تھا, وہ ووڈن باکس چاہیے تھا. یہاں تک جو ہے سب کو سمجھ میں آ رہا ہے بہنوں واقعہ؟ جی جی الحمدللہ. جی الحمدللہ سمجھ میں آ رہا تو بس. الحمدللہ دیکھو یہ سمجھنا بہت ضروری ہے تاکہ یہ پورا واقعہ جو ہے نا وہ سمجھ میں آ جائے اللہ کے فضل سے. اوکے, الحمدللہ. تو کہیں نہ کہیں بہنوں وہ ووڈن باکس کی ان کو ضرورت تھی. اب یہ لوگ کیا کرتے ہیں نا, یہ لوگ جب وہ جنگ ہار جاتے تو ان کی کتنے تو عورتیں جو ہے ان کو بھی لے کے چلے جاتے, بچوں کو لے کے چلے جاتے. ایک تو کوئی سٹی ان کی خود کی نہیں ہے, اوپر سے بچوں کو قیدی بنا دیے, عورتوں کو غلام بنا دیے, لانڈی بنا دی جس کو کہیں گے, اور کہیں نہ کہیں بے عزت ہو رہے ہیں نا. یہ سب ان کے ساتھ ہو رہا ہے. تو ایسے وقت میں یہ لوگ کیا کرتے ہیں, جو بنی اسرائیل کے جو سردار ہوتے ہیں وہ لوگ کیا کرتے ہیں, اپنے نبی کے پاس جاتے ہیں. اور اس وقت میں کون نبی ہوتے ہیں, وہ نبی کا نام آتا ہے بہنوں سیمیول. اوکے, انگلش میں سیمیول کہتے ہیں, اور ہمارے عربی زبان میں یا ہبرو زبان میں شمول کہتے ہیں. اب یہ میرا پروننسیشن غلط ہو سکتا ہے بہنوں, مگر یہ نام لکھا گیا ہے. اوکے, کتابوں میں یہی نام آتا ہے, شمویل بھی آتا ہے, سیمیول بھی آتا ہے. اوکے, الحمدللہ. تو ناموں سے لینا دینا نہیں ہے, مین کیا پیغام ہے, مین کیا لیسن ہے وہ جانیں گے. اوکے, الحمدللہ. اب یہ لوگ کیا کرتے ہیں بہنوں, یہ لوگ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں نبی کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دیکھو یہ لوگ لاکھوں میں رہتے ہیں آئی گیس, اور یہ لوگ آ کے کہتے ہیں کہ دیکھو ہم لوگ کو ہے نا ہمارے وہ جو تبوک تھا وہ بھی چلا گیا, کہیں نہ کہیں ہمارے بچوں کو بھی قیدی بنا دیے. بہت غصہ, بہت آگ تھا ان کے اندر. اب یہ لوگوں نے کیا کیا, جا کے خود ہی سے نبی سے کہا کہ ہم کو اللہ سے کہو کہ ہم کو جنگ لڑنا ہے. یعنی یہ لوگوں نے کس چیز کی فرمائش کی, جنگ لڑنے کی. حالانکہ یہ فتنہ ہے, ایک آزمائش ہے نا, پر یہاں پہ دیکھو یہ لوگ خود ہی مانگ رہے ہیں بہنوں. حالانکہ کبھی بھی یاد رکھنا بہنوں, پریکٹیکلی لائف میں بتا رہی ہوں, کبھی بھی آزمائش ہم کو نہیں مانگنا ہے. وہ خود سے آ رہی ہے وہ الگ بات ہے نا, جس سے درجے بلند ہو رہے. مگر تم نے کبھی نہیں پڑھے ہوں گے کوئی نبی نے خود سے کہا کہ یا اللہ مجھے آگ میں ڈال دے, یا اللہ مجھے بوڑی میں ڈال دے, ویل میں ڈال دے, یا اللہ مجھے چاقو کے نیچے ڈال دے. ہم نے پڑھے نا اسٹارٹنگ میں, کوئی نبی نے خود سے نہیں مانگا ہے نا کہ آزما لے یا فتنے میں ڈال دے. مگر یہ لوگ دیکھو کیسے تھے بہنوں, یہ لوگ خود ہی سے کہہ رہے ہیں. ہاں, یہ لوگ آتا ہے کتابوں میں کہ یہ لوگ 6 لاکھ کی مقدار تھے, 6 لاکھ تک, آگے پیچھے ہو سکتا ہے, پر سمجھنے کے لیے بتا رہی ہوں کہ لاکھوں میں تھے. اور یہ لوگوں نے کیا کیے, نبی سے مانگے. تو میں آیت سے بتاتی ہوں تو سمجھ میں آئے گا. اوکے, انشاءاللہ کہ جب کہا اوکے, کیا نہیں تم نے دیکھا سرداروں کی طرف بنی اسرائیل کے موسیٰ علیہ السلام کے بعد, کہ جب انہوں نے کہا ان کے نبی سے کہ کیا کرو, یعنی کہ مقرر کرو کیا, ہمارے لیے ایک بادشاہ. اب لوگ سوال کرتے ہیں کہ جب وقت کے پیغمبر وہاں پر ہے تو یہ لوگ کیوں ایک بادشاہ کو کہہ رہے مقرر کرو, ہے نا, ایک لیڈر کو مقرر کرو. لیڈر کیوں چاہیے تھا, تاکہ جنگ لڑے. اچھا, اب نبی تو ہے نا, نبی تو ہے تو نبی کیوں نہیں لڑ رہے. تو آتا ہے کہ نبی جو تھے وہ تھوڑے ضعیف تھے. اوکے, ان کی کتابوں میں آتا ہے ایک تو نبی ضعیف تھے, دوسرا آتا ہے بہنوں کہ ان کو کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ جو ہے نا بتانا چاہتے تھے کہ دیکھو ان کے اندر
جو برائی ہے اس کو ظاہر کرنا تھا. دے وانٹیڈ اے کنگ, دے وانٹیڈ اے لیڈر. اب ان کو پتا تھا بہنوں کہ یہ جو 11 قبیلے تھے بنی اسرائیل کے, اس میں سے ایک قبیلہ ایسا تھا جس کے نسل سے ہی ہمیشہ کنگ بنتے تھے, جس سے بادشاہ بنتا تھا. تو وہ لوگ کیا چاہتے تھے کہ وہی نسل سے کیا بنے, بادشاہ بنے. یہ ان کا ذہن تھا. اوکے, تو ان لوگوں نے کیا کہا کہ نبی سے جا کے کہا کہ ہم کو کوئی بادشاہ چاہیے تاکہ ہم لڑے اللہ کے راستے میں. اب نبی جو تھے اس وقت, سمیول, اگر سیمیول بول سکتے ہیں, ان کو پتا تھا ان کی حرکتیں, ان کو پتا تھا ان کا کمزور ایمان, ان کو پتا تھا یہ لوگ کیسے کیریکٹر کے ہیں, کیسے اخلاق کے ہیں. تو انہوں نے پوچھا, کس نے, سیمیول. اوکے, سیمیول علیہ السلام میں بول دیتی ہوں تاکہ سمجھ میں آئے بات. اوکے, تو انہوں نے پوچھا کہ کیا امید کی جاتی ہے تم سے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا تمہارے اوپر جنگ تو کیا تم لڑو گے؟ یعنی تم لوگ کہہ رہے ہو کہ ہم کو جنگ لڑنا ہے, جنگ لڑنا ہے. تو نبی ان کو ڈرا رہے کہ آر یو کریزی, کہ اگر اللہ تعالیٰ واقعی میں اگر آیت اتار دیے اور یہ فرض ہو جائے گا تو کیا تم لڑو گے؟ ہاں, آر یو ریڈی فار دیٹ؟ کیونکہ تم مانگ تو رہے ہو, اور اگر اللہ نہ کرے آیت اتر گئی تو تم کو کرنا پڑے گا, فرض ہو جائے گا. اور اگر نہیں کرو گے تو پھر, تو یہ لوگوں نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا کہ کیا ہے ہمارے لیے, یعنی کیوں نہیں, ہے نا, کیوں نہیں ہم قتل کریں گے اللہ کے راستے میں, حالانکہ ہم نکالے گئے ہمارے گھروں سے اور ہمارے بیٹوں کو بھی نکالا گیا, ہے نا. یعنی گھروں سے ہم کو نکالا گیا, ہمارے بیٹوں کو نکالا گیا. یعنی کہ کہیں نہ کہیں وہ لوگ یاد دلا رہے کہ بھائی ہمارے بچوں کو غلام بنا دیے, ہمارے عورتوں کو, ہماری فیملی کو, ہے نا. اور پھر کیا کہہ رہے ہیں, پھر جب لکھ دیا گیا قتال, یعنی کہ آیت اتر گئی کہ چلو ابھی لڑو, تو پھر کیا ہو گیا, وہ سب پھر گئے مگر کے کچھ تھوڑے. یعنی 6 لاکھ کے قریب قریب تھے بہنوں, پورے کے پورے ڈیمانڈ کرے جا کے سمیول علیہ السلام سے کہ بھائی آیت اتارو, آیت اتارو, ہم لوگ کو لڑنا ہے, لڑنا ہے. خود سے مانگے بہنوں, خود سے فتنہ مانگے. حالانکہ کبھی بھی بہنوں عافیت کی دعا کرنا چاہیے, کبھی بھی آزمائش کی دعا نہیں کرنی چاہیے بہنوں. ہم لوگ اس قابل ہی نہیں ہے, پہلی بات, ہے نا. جیسے کہ میں ایک مثال بولتی ہوں بہنوں, میں بڑے بڑے دعوے کرتی ہوں, میں نبی سے بہت محبت کرتی ہوں, میں نبی سے بہت محبت کرتی ہوں. اور اگر میں دیکھتی ہوں کہ یہ نا کوئی کارٹون آ گیا, ہو رہا ہے نا آج کل کارٹون بنا رہے ہیں, نعوذ باللہ, کچھ تو کچھ کر دیتے تو میں غصے میں آ جاتی ہوں, میں جا کے دنگے کرتی ہوں, فساد کرتی ہوں, جا کے کھڑے ہو جاتی ہوں, پروٹیسٹ کرتی ہوں, بینر لے کے کھڑے ہو جاتی ہوں, ہے نا. یہ سب آج کر رہے, مگر اگر دیکھو گے نا ان کی لائف سٹائل کو بہنوں, تو ان کی زندگی میں سنتی نہیں ہے. ہاں, ہم لوگ سنت سے خالی ہے. میرے زندگی میں ہمارے نبی کے اخلاق ہی نہیں ہے, نبی کی سنتیں ہی نہیں ہے, نبی کی لائف سٹائل ہی نہیں ہے, نبی کے نقشے قدم پہ چل ہی نہیں رہی ہوں. ہاں, اور دعوے کرتی رہتی ہوں, بڑے بڑے دعوے کرتی ہوں. یہی حال ان کا تھا بہنوں, اتنے بڑے بڑے دعوے کر رہے تھے کہ ارے ہماری فیملی کے ساتھ ایسا کرے, ہم کو گھر سے نکال دیے, ہم کو جنگ کرنا ہے, ہم لوگ پیچھے نہیں ہٹیں گے, ایسا ویسا سب بولے. اور جہاں پہ جنگ کی آیت اتری, یہ لوگ سب کیا ہو گئے, پیچھے ہٹ گئے. مگر کتنے تھوڑے سے جو ہے وہ تیار ہو گئے. تو اس کے بارے میں آتا ہے کہ کم اور پیش وہ صرف کتنے تھے, 80,000 تھے. اور اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے ایسے ظالموں کو جو صرف کیا کر رہے, زبانی دعوے کرتے, ہے نا. میں بھی ایسی ہوں, زبانی بڑے بڑے دعوے, بڑے بڑے باتیں, پر پریکٹیکلی لائف میں کیسے ہے یہ اللہ تعالیٰ کو سب کے بارے میں سب پتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کرے بہنوں, ہے نا. بہنوں, ہم لوگ کے پاس علم ہی نہیں ہے نا, اور ہم لوگ بڑے بڑے چیزیں, بڑے بڑے کام کرنا چاہتے ہیں. تو پہلے علم تو حاصل کرو. میرا دل میں بھی آتا ہے میں اللہ کا کام کروں گی, میں ایسا کروں گی, میں ویسا کروں گی. تو پہلے علم حاصل کرو, علم حاصل کرتے کرتے نا پھیلاؤ نا, کچھ تو کرو. کچھ بھی نہیں کروں گی, گھر بیٹھے بیٹھے آرام کرتے کرتے کروں گی, ایسا نہیں ہو سکتا, ہے نا. صحابہ نے کیسا کرے جدوجہد, ویسے کرنا ہے انشاءاللہ. اور پھر کہا انہیں ان کے نبی نے, اب نبی نے کیا جواب دیا کہ بے شک اللہ نے تحقیق مقرر کیا تمہارے لیے طالوت کو ایز اے کنگ.
तालूत को, हजरत तालूत को तुम्हारा क्या बना दिया, बादशाह बना दिया, जो कि एक आम इंसान थे, जो कि एक फौजी थे बहनों। ओके, अब फौजी कौन होता है, यानी इनके पास माशाल्लाह माशाल्लाह ऐसे थे बहनों ये तालूत, ओके हजरत तालूत ऐसे थे कि माशाल्लाह उनके पास इल्म भी था कि कैसे जंग लड़ते हैं, और उनके पास जिस्म भी था, यानी कि स्ट्रेंथ था बहनों, ताकत कुव्वत थी बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला बताएंगे आगे इसके बारे में। और ये जो तालूत जो थे ना, वो नस्ल से नहीं थे जिस नस्ल से अब तक बनी इसराइल में बादशाह बनते आ रहे थे, क्योंकि वो जो नस्ल थी ना वो रिच फैमिली थी, बहुत ही हाई फाई फैमिली थी बहनों, समझ में आ रहा है। और वही रिच फैमिली से हमेशा राजा बन रहे थे, हमेशा लीडर्स बन रहे थे। तो ये लोग कहीं ना कहीं क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वही नस्ल से क्या होगी, वहीं से क्या होगा, राजा मुकर्रर होगा। मगर जब तालूत जो कोई और नस्ल के थे, जब वो मुकर्रर हो गए तो क्या हुआ वो भी हम पढ़ेंगे। ओके, तो जब उनके नबी ने कहा कि अल्लाह ताला ने तालूत, हजरत तालूत को बादशाह तुम्हारे लिए मुकर्रर किया, तो उन्होंने कहा कि कैसे हो सकता है हमारे लिए वो बादशाह, हम पर वो कैसे बादशाह हो सकते हैं, हालांकि हम ज्यादा हकदार है बादशाहत में उनसे। यानी कि उन्होंने क्या किया, उनको कबूल नहीं किया। सोचो बहनों, अल्लाह ने कहा और नबी हुक्म दे रहे, और ये लोग क्या हो रहे, उस बात को नहीं मान रहे हैं। ये आज भी होता है बहनों, आज भी हम लोग क्या बोलते हैं, अरे वो बड़े खानदान का है, वो बड़ा पार्टी है ना, उसको देखो हम लोग कितनी इज्जत और कितनी प्रायोरिटीज देते हैं बनिस्बत उसके जो कमतर होते, थोड़े थोड़े होते हैं ना, माल में कम होते हैं, थोड़े इसमें दर्जे में कम होते हैं, हम उसको नहीं इतना देखते, है ना। शादियों में भी देखो वीआईपी लोगों को कहाँ बिठाते, घरों में भी देखो कोई अच्छा आदमी आ जाता तो हम लोग उसको कहाँ पे रखते, और उसको कैसा वेल ट्रीटमेंट करते, है ना, उसका क्या खातिरदारी करते। कोई कोई मामूली इंसान आ जाता है तो हम लोग उसको कहीं भी बिठाते, उसको देखते भी नहीं है, उसको कुछ भी खिला देते, है ना। हम लोग भी ऐसे ही करते हैं ना बहनों, कहीं ना कहीं। हालांकि इस्लाम रेसिज्म से मना करता है, इस्लाम सबको क्या कहता है, सबको जो है सेम तरीके से ट्रीट करो, कोई किसी पर सुपीरियर नहीं है, कोई अरब नॉन अरब पे सुपीरियर नहीं है, कोई नॉन अरब उस पे सुपीरियर नहीं है, सब क्या है, सेम है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा मजहब सिखाता है। अमीर है तो उसकी ज्यादा इज्जत अल्लाह की नजरों में नहीं है ना, ऐसा कुछ नहीं है बहनों, ना अल्लाह ने, अल्लाह की नजरों में है, ना अल्लाह ने कहा लोगों को ऐसा करने के लिए, है ना, अल्हम्दुलिल्लाह बहनों। और यही चीज देखो ना बहनों, एक अमीर की शादी की, मतलब अमीर की बच्ची की शादी होती है, मैं उसको बेहतरीन से बेहतरीन तोहफा लेके जाती हूँ, हालांकि उसके पास दुनिया का सब कुछ है, पर मैं बोलूंगी कि नहीं भाई 5,000 का कवर दो, बहुत बड़े घर वाले हैं, अच्छा गिफ्ट दो, बहुत बड़े घर वाले। और गरीब को हम लोग क्या देंगे, कम वाला देंगे, है ना, लो क्वालिटी की साड़ी भी दे दो, क्या फर्क पड़ता है, वो तो है ही गरीब, वो तो खुश हो जाएगी कि मैं दूंगी, हालांकि उनको ज्यादा जरूरत है, हम उसको नहीं देते, और वो अमीर वालों को ही देते रहते, है ना। ये हमारा जहन है बहनों, जो कि बहुत गलत है। और अल्लाह, और वो लोग क्या कह रहे हैं, और नहीं दी गई है उससे वुसअत किसकी, माल की, यानी जिसको अल्लाह ताला ये लोग बोल रहे हैं किंग बना रहे हैं, उसके पास तो माल भी नहीं है, ये लोग कह रहे हैं। तो नबी ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि बेशक अल्लाह ताला ने उसको चुना है तुम पर, और ज्यादती दी है उसे वुसअत किसमें, इल्म में और जिस्म में, यानी कि अल्लाह ताला जिसको बादशाह बना चाहता है, जिसको लीडर बनाना चाहता है, अल्लाह ताला क्या देख रहा है वो देखो, लीडर बनने के लिए, बादशाह बनने के लिए क्या चीज की जरूरत है, तो कहा दो चीज की जरूरत है, एक तो नॉलेज और दूसरा जिस्म, यानी कुवत, ताकत, रूहानी और जिस्मानी, फिजिकली एंड मेंटली वो क्या हो, फिट एंड फाइन रहे, समझ में आ रहा है। ये दो चीजें जिसके अंदर होगा वो लीडर बन सकता है बहनों, तुम और मैं भी लीडर बन सकते हैं, अगर हमारे पास नॉलेज हो, और अगर हमारे पास क्या हो, सेहत, स्ट्रेंथ, समझ में आ रहा है। मैं अगर कमजोर रही, मैं अगर वीक रही, मैं अगर बीमार रही, तो मैं लीडर बन ही नहीं सकती बहनों। जिस्मानी रूहानी भी बहनों, हर चीज में डर रही हूँ, हर चीज में टेंशन ले रही हूँ, हर चीज में स्ट्रेस ले रही हूँ, तो कैसे लीडर बनूंगी बहनों,
उसी तरह अगर कोई भी फील्ड हो बहनों, जरूरी नहीं कि दीन के लाइन से, दुनिया के लाइन से भी बिजनेस करना है, अगर मुझे उस चीज का नॉलेज ही नहीं है तो मैं वो बिजनेस नहीं कर सकती, मैं वो लीडरशिप की क्वालिटी के खिलाफ हूँ। समझ में आ रहा है? तो ये दो चीजें होना बहुत जरूरी है किंग बनने के लिए, लीडर बनने के लिए। समझ में आ रहा है? और अल्लाह ताला जो है वो अता करता है अपनी बादशाहत या लीडरशिप जिसको वो चाहता है, और अल्लाह ताला बहुत वुसअत वाला, बहुत इल्म वाला है। तो तुम्हें और मुझे क्या बनना है बहनों? ये आज जो आयतें आ रही है, अल्लाह ताला ने जिससे यहाँ पर जितने लोगों को लाकर बिठाया है, वो बता रहा है कि तुम लोग लीडर्स हो, तुम लोग गुलाम या नौकर नहीं हो। समझ में आ रहा है? यू नीड टू बी अ लीडर। और लीडर के लिए ये दो क्वालिटीज की जरूरत है, रूहानी और जिस्मानी ताकत, ईमान की लाइन की ताकत। समझ में आ रहा है? कैसे बनेगी? अल्लाह की फर्मा बरदारी से, अल्लाह की इबादत से बहनों। समझ में आ रहा है? ईमान मजबूत हो। अल्लाह ताला को एक मजबूत मोमिन पसंद है बहनों, उस मोमिन से जो कमजोर है, जो आजमाइशों में डर जाए, बहक जाए, मतलब वो डगमगा जाए, ऐसा ईमान वाला नहीं पसंद है। हालांकि अल्लाह को कैसा ईमान वाला पसंद है? जो साबित कदम रहे। समझ में आ रहा है? तो मुझे और तुम्हें, देखो बहनों, गुलाम बनना, नौकर बनना, किसी के अंडर रहना बहुत आसान है बहनों। समझ में आ रहा है? 9 से 6 का काम करूं और महीना महीना सैलरी उठाऊं और चले जाऊं, बहुत आसान है। मुझे कुछ काम मतलब जो भी मेरा काम है मैं उतना ही करूंगी और चले जाऊंगी सैलरी लेकर। मगर जो लीडर होता है, मगर जो बादशाह होता है, जो बड़ा होता है बहनों, वो क्या करता है? वो ऐसा नहीं रहता है। वो पहला तो ख्वाब देखता है, वो पहले तो ड्रीम करता है कि ही वॉन्ट्स टू बी बिग, ही वॉन्ट्स टू बी अ लीडर, ही डजंट वॉन्ट्स टू बी अ नौकर। वो किसी का गुलाम या नौकर बनना नहीं चाहता, बल्कि वो क्या बनना चाहता है? वो एक लीडर बनना चाहता है। जो लीडर होता है बहनों, वो थिंक बिग करता है, वो बड़े बड़े ख्वाब देखता है, वो ख्वाबों को पूरा करता है बहनों, वो सोच को पूरा करता है। वो सिर्फ ख्वाब देख के चुप नहीं रह जाता, बल्कि उन ख्वाबों को वो पूरा करता है। वो अपनी जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटीज को लेकर चलता है। जो नौकर होता है इसकी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती बहनों, वो तो कभी भी छुट्टी डाल लेगा। वो बोलेगा आज शादी है, आज वो है, आज खांसी है, आज ये है, वो छुट्टी लेगा। वो कभी, मतलब उसको है ना, दिल से काम नहीं करते बहनों। वो लोग को ऐसे है कि बस भाई काम कर लो, पैसा पैसा मेन है ना, सैलरी मिल जाए, बस हो गया काम खत्म। यानी आगे बढ़ने का सोचते ही नहीं है। मगर जो लीडर होता है वो आगे बढ़ने का, वो फैलाने का, वो उस चीज पर क्या होता है बहनों, अपना माइंड, अपना जहन लगाता है। समझ में आता है? वो फैसले लेता है, वो डिसीजंस लेता है, वो अपनी बड़ी सोच रखता है, वो डेडिकेट होता है, वो सिंसियर होता है, वो हार्ड वर्किंग होता है। वो चाहता है कि वो क्या बने? लीडर बने। समझ में आ रहा है? उसके पास नॉलेज होती है, उसके पास कुव्वत होती है, जिस्मानी रूहानी कुव्वत होती है। वो अपना काम, वो कहीं पर भी रहो वो बहनों, वो अपना काम करता रहता है। वो फैमिली के बीच में रहो, वो बीमार हो, वो खुशी में, शादी में हो, वो अपना काम पूरा करता है। समझ में आ रहा है? ये होता है क्वालिटी जो लीडरशिप की, जो हमारे अंदर हो सकती है। एक घर की औरत कैसे बड़ी हो जाती है घर में? हाँ, घर में समझो 2-3 औरतें हैं बहनों, तो उसमें से देखना एक औरत जो होगी ना, जो सास हो या कोई भी बहू हो, वो बड़ी रहेगी, उसको सब जाएंगे पूछने के लिए। क्यों? क्योंकि वो हर दिन रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाती है, वो हार्ड वर्किंग होती है, वो फैसले लेती है, वो पूरे घर को संभालती है। सब सोते पड़े रहते हैं, सब घूमने चले जाते हैं, सब यहाँ वहां रहते हैं, पर वो अपना घर संभालती है। वो ऐसे ही बेफिक्र नहीं रहती है, वो फिक्र वाली रहती है। वो गफलत में नहीं रहती है, वो एकदम है ना, वो तो ना चील की नजर से देखती है कि अपने मेरे घर में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, बराबर सब चीज कंट्रोल में रहता है। समझ में आ रहा है? तो उसी तरह बहनों, कोई भी फील्ड हो, दीन के काम का फील्ड हो या कोई भी फील्ड हो बहनों, अल्लाह ताला चाहता है कि हम सब क्या बने? लीडर बने। गुलाम बनना, नौकर बनना बहुत आसान है ना? मगर बहनों हम क्या बनेंगे? हम जो है वो लीडर बनेंगे इंशाअल्लाह। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ तक जो है सबको सब आयतें समझ में आई बहनों? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बाजी अल्हम्दुलिल्लाह।
الحمدللہ کچھ الحمدللہ. سوال آیا ہے نا، کچھ سوال آئے ہیں. جی جی میں لاسٹ میں انشاءاللہ ضرور کروں گی انشاءاللہ انشاءاللہ. اوکے الحمدللہ. تو آگے بڑھتے ہیں بہنوں، جہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہے ہم کو کیا کہہ رہے ہیں. باکس کہاں گیا؟ جی باکس آئے گا آگے، ابھی آیت میں آ رہا ہے الحمدللہ، جہاں پر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہم کو کیا کہہ رہا ہے. کہاں گئے اور کہا انہیں کہ ان کے نبی نے، اب نبی نے اپنے ان لوگوں سے کہہ رہے ہیں کہ کہا انہیں ان کے نبی نے کہ بے شک نشانی اس کے بادشاہت کی، کہ آئے گا تمہارے پاس تابوت، اس میں سکینہ ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور وہ باقی چیزیں جس کو چھوڑ گئے ہیں آل موسیٰ علیہ السلام اور آل ہارون علیہ السلام، جو فیملی آف موسیٰ علیہ السلام اور فیملی آف ہارون علیہ السلام. اب یہاں پہ جو ہے اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے نا وہ بتا رہے، کیا بتا رہے، اور کہا انہیں ان کے نبی نے کہ بے شک نشانی ان کے بادشاہت کی کیا ہے، کہ آئے گا تمہارے پاس وہ صندوق، یعنی وہ باکس ضرور آئے گا جس میں کیا ہے، سکینہ ہے تمہارے رب کی طرف سے، یعنی دلوں میں اطمینان آ جاتا تھا ان کو، یعنی ان کا کوئی قبلہ نہیں تھا بہنوں، وہی ان کا قبلہ تھا. میں نے کہا نا پوری اسٹوری تم کو. اور وہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، اور باقی یعنی تبرک بھی ہے اس میں، کس کا چھوڑ گئے، کس کو چھوڑ گئے تھے، موسیٰ علیہ السلام کی فیملی اور ہارون علیہ السلام کی فیملی، اٹھائیں گے اس کو فرشتے. یعنی کہ دیکھو بہنوں یہ جو ہے نا ہمارے کتابوں میں اتنا ڈیٹیل میں نہیں آتا کہ فرشتے کیسے لائے، کیا لائے، اتنا ڈیٹیل میں نہیں آتا ہے. ہاں جو ان کی کتابیں ہیں، اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے اور ان کی جو بھی کتابیں ہیں تورات وغیرہ، اس میں یہ واقعہ پورا ڈیٹیل میں ہے، نہیں کر کے نہیں، پر کتنا صحیح ہے غلط ہے یہ ہم کو نہیں پتا، اس کے لیے ہم لوگ وہاں سے بھی آپ کو کچھ بھی نہیں بتاتے ہیں، کیونکہ اس میں بہت ایسی سی سٹوریز ہے کہ وہ فرشتے جو ہے وہ لے کر آتے ہیں اور وہ تابوت برابر سے لا کے جو ہے طالوت، جو حضرت طالوت ہوتے ہیں ان کے پیروں کے پاس یا ان کے گھر کے پاس لا کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. اوکے، تو یہ پورا واقعہ ڈیٹیل میں ان کی کتابوں میں ہے جو ہم جانا نہیں چاہتے، پر جو قرآن کی آیت ہے اس سے سمجھ میں کیا آ رہا ہے کہ یہ لوگ کیونکہ حضرت طالوت کو ایز اے کنگ نہیں ایکسپٹ کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اگر مطلب تم کو ایکسپٹ نہیں کر رہے ہو نا کہ یہ طالوت ہی کنگ ہے، تو دیکھ نا جس باکس کی تم لوگ فکر کر رہے ہو نا، جس باکس کو جو پہلے کے دشمن تھے وہ لے کے چلے گئے. اوکے، اور وہ دشمن کا پورا واقعہ بھی ہے ان کی کتابوں میں کہ وہ باکس کیسے یہاں سے یہاں آ گیا. اوکے، تو وہ پورا واقعہ بھی ہے ان کی کتابوں میں فی الحال. تو وہ باکس جو جن کا یہ لوگ ویٹ کر رہے تھے، تو فرشتے جو ہے وہ دشمنوں کے پاس سے وہ تابوت جو ووڈن باکس تھا وہ برابر لا کے کیا کر لیتے ہیں، حضرت طالوت کے پاس لا کے چھوڑ جاتے ہیں، اور جس سے ان کو یہ اشارہ مل جاتا ہے کہ ہاں یہی کون ہے، بادشاہ ہے، بے شک اس میں ضرور نشانی ہے تمہارے لیے اگر تم کیا ہو، مومن ہو. تو وہ باکس جو ہے ان کے پاس آ گیا الحمدللہ. اب کیا ہوا، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں پھر جب جدا ہوئے یا باہر نکلے. اوکے، فصلہ یعنی کہ جدا ہوئے بھی آتا ہے، باہر نکلے بھی آتا ہے، طالوت اپنے لشکروں کے ساتھ. تو طالوت جو تھے، جو بادشاہ تھے، انہوں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ تم کو ضرور آزمائے گا نہر کے ساتھ. یعنی کہ اب دیکھو بہنوں جنگ میں جا رہے ہیں تو پتا ہے نا، جنگ میں جانا مطلب چل کے جا رہے ہیں، جو بھی جا رہے تو دھوپ ہوتی ہے، پیاس لگتی ہے نا. تو انہوں نے بتا دیا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ تم کو ضرور کیا کریں گے، آزمائش کریں گے. تو آزمائش میں کیا ہو رہا تھا بہنوں کہ ان کو پیاس لگ رہی تھی، پانی کی ضرورت تھی، اور ہونٹ سوکھ رہے تھے. اوکے، لپس ڈرائی ہو رہے تھے. تو انہوں نے کیا کہا کہ جس نے جو ہے اس کو پیے گا تیر ہو کر، تو وہ نہیں ہے مجھ سے. یعنی کہ ایک نہر آئے گی جس کو ہم کراس کریں گے، اب وہ پانی کو تم کو کیسے نہیں کرنا ہے، پینا ہے تیر ہو کر نہیں پینا ہے، یعنی پیٹ بھر کے نہیں پینا ہے، بلکہ کیسے پینا ہے، ایک چلو بھر کے پینا ہے. کیونکہ گلا سوکھ رہا تھا، ہونٹ ڈرائی ہو رہے تھے، بس اتنا ہی. چلو کتنا ہوتا ہے نا اپنے ہاتھوں میں، دیکھو ہم لوگ ایک گھوٹ لیتے ہیں، بس اتنا ہی لینا ہے پانی، اس سے زیادہ نہیں لینا ہے.
یہ ان کو تاکید کی گئی تھی, ان کو یہ آزمائش تھی بہنوں. اللہ کو صرف ٹیسٹ کرنا تھا. اللہ تعالیٰ چھانتے ہیں لوگوں کو. یاد رکھنا جب یہ کلاسز شروع ہوئی تب 120 تک تھے, پھر آہستہ آہستہ وہ 100, 90, 80, سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ سورہ البقرہ میں ہو رہا ہے. پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ اور چھانتے چلے جائیں گے, اور کچھ ہی لوگ ہیں جو سورہ ناس تک رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو وہ پورے سفر میں ہم کو ثابت قدم رکھے, استقامت دے, اور ہم کو لاسٹ تک انشاءاللہ مکمل کرے اور قبول کرے. آمین آمین آمین. تو یہاں پر بھی یہی ہو رہا ہے بہنوں, 80,000 ہی تھے جو جنگ میں نکلے تھے. اب یہاں پر بھی آزمائش ہو رہی ہے کہ بھائی چلو بھر کا پانی پینا ہے. تو یہاں پہ جو کوئی نہیں جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی جو ہے وہ نہیں چکھا اسے تو بے شک وہ مجھ میں ہے, مگر وہ کیا کرے, وہ ایک گھوٹ یا ایک چلو جو ہے اپنے ہاتھوں سے لے لے. پھر کیا ہو گیا بہنوں, اتنا بولنے کے باوجود بھی لوگوں نے کیا کیا, سنا نہیں. تو انہوں نے کیا کیا, پانی پی لیا اس سے, مگر کے تھوڑے ان میں سے. اب 80,000 کم اور پیش تھے بہنوں. نبی جو ساتھ میں طالوت تھے, اوکے, ساتھ میں جو طالوت تھے جو کنگ تھے, ہی واز ناٹ اے نبی, ہی واز اے کنگ, ہے نا. اور انہوں نے صاف صاف کہہ دیا تھا کہ دیکھو ابھی جو نہر پہ ہم لوگ جا رہے ہیں, پانی کی شدید پیاس لگ رہی ہے, مگر پیٹ بھر کے نہیں پینا. جو بھی پیٹ بھر کر پیے گا وہ ہم میں سے نہیں, جو بھی 1-2 گھٹ پیے گا وہ ہم میں سے ہے نا. صاف صاف کہہ دیا تھا, مگر پھر بھی لوگوں نے کیا کیا, پیٹ بھر کر پانی پی لیا سوائے کچھ کے. اور وہ 80,000 میں سے آتا ہے بہنوں کہ 313 لوگ تھے جو نہیں پیے تھے. اوکے, صرف کتنے تھے, 313. تو جیسے ہماری پہلی جنگ بدر کی لڑائی میں صحابہ 313 تھے, ویسے ہی یہاں پر بھی کتنے ہیں, 313 ہے. اوکے, اور پھر جب اس نے پار کیا اسے, اوکے, وہ پورے نہر کو جب وہ لوگوں نے پار کیا, وہ اور وہ لوگ جو ایمان والے تھے ان کے ساتھ, تو انہوں نے کہا نہیں ہے کوئی طاقت ہمارے لیے آج کے دن. جالوت جو سامنے جو آ رہا تھا لشکر, وہ کون تھا, جالوت اور اس کا لشکر. یعنی کہ جس نے بھی پیٹ بھر کے پانی پیا وہ کیا ہو گیا تھا بہنوں, وہ تھک گیا تھا, اس کو کوئی طاقت نہیں ہے. جیسے کہ رمضان کے مہینے میں ہم پورا دن روزہ رکھتے ہیں نا, تو ہم لوگ کو کیا کرنا چاہیے, درمیانی روی سے کھانا چاہیے, ہے نا. مغرب کے ٹائم پہ اگر میں بہت پیٹ بھر کے کھانا کھا لوں تو بہنوں کیا ہوگا, سوچ کے دیکھو, نہ مغرب پڑھنے کی طاقت ہوتی ہے, اور تراوی تو پڑھ ہی نہیں سکتے, ہے نا. پیٹ بھر کے اتنا رہتا ہے کہ ہم لوگ تو سو جاتے, بالکل تراوی نہیں پڑھ پاتے. اور جس نے میڈیم درمیانی طبیعت مطلب کم کھایا ہوگا, ہے نا, وہ کیسا ہوتا ہے, ایک دم انرجیٹک ہوتا ہے. پھر وہ مغرب بھی پہلے پڑھ لیتا ہے, تراوی بھی پڑھ لیتا ہے نا. 2.5 گھنٹے 2 گھنٹے 1.5 گھنٹے کی تراوی ہوتی ہے بہنوں, وہ کھڑے ہو کے پڑھتا ہے. تو یہاں پہ پتا چلتا ہے کہ کھانے سے طاقت نہیں ملتی ہے بہنوں, اسباب میں طاقت ڈالنے والا کون ہے, اللہ تعالیٰ. کہیں نہ کہیں یہ دنیا میں کھو گئے تھے بہنوں, سمجھ میں آ رہا ہے. اللہ نے کہا تھا کہ کم پیو, وہ دنیا میں کم غرق ہو, مگر یہ لوگ کیا ہو گئے, دنیا میں زیادہ غرق ہو گئے, ہے نا. یہی ہو رہا ہے نا بہنوں, ہمارے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. کہیں نہ کہیں ہم پریورٹی کس کو دیتے ہیں, دنیا کو دیتے ہیں, ہے نا. دنیا, مال, اس میں گھس گئے بہنوں, سوچتے کھانا پینا گھومنا انٹرٹینمنٹ, ہے نا. اور کبھی قرآن کلاس کے لیے بلاتے تو بہت بھاری پڑتا ہے ہمارے لیے, ارے یار کون یہ آرام میں بیٹھے گا قرآن کلاس, کیا سنوں کیا سمجھوں, ہے نا. ہم کہیں نہ کہیں بہنوں اس کی قیمت سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, وقت کی قدر نہیں کر رہے, ہے نا. کلاسز کے لیے بلائیں گے تو نہیں آتے. وہی اگر کوئی ایسی کلاس ہو جس سے ان کو کمائی ہو سکتے, اسٹیچنگ کلاس ہو, مہندی کلاس ہو, جہاں پہ وہ کما کے پیسے کر سکتے ہیں, وہ لوگ برابر وہاں پہ جائیں گے. کیوں, کیونکہ پیسے کما سکتے, پیسے ملنے والے, ہے نا. تو یہاں پہ آج بھی ایسے ہی ہو رہا ہے, ٹیوشن لینے کے لیے ٹائم رہتا ہے, کیوں, فیس مل جاتی ہے.
मगर क्लासेस के लिए बुलाओ तो लोगों के पास टाइम नहीं है। कहीं ना कहीं बहनों हम लोग को क्या चाहिए, आराम चाहिए, है ना, लग्जरी लाइफ चाहिए। तो अल्लाह से दुआ करेंगे कि या अल्लाह हमको ये लग्जरी से क्या रख, दूर रख। जिसको अल्लाह ताला चाहता है उसको क्या करता है, दुनिया के लग्जरी से दूर रखता है ना। अल्लाह से हम मांगेंगे कि या अल्लाह तकवे वाली जिंदगी दे, तकवे वाली जिंदगी दे, है ना। तो यहाँ पर भी यही हुआ बहनों, जिसने शेर होकर खाया, जिसने दुनिया में गर्क हो गए बहनों, है ना, जो शेर होके दुनिया में जिएगा उसके पास कोई ताकत नहीं है। दुश्मनों के ऑपोजिट कोई ताकत नहीं है। हमारा खुला हुआ दुश्मन तो शैतान है। मैं जितना खाती हूँ अपने नफ्स को, इतना सैर करती हूँ, तो कहाँ से लड़ूंगी शैतान को? मैं तो शैतान को खुश कर रही हूँ। भरा पेट अल्लाह को और नबी को तो बिल्कुल नहीं पसंद, है ना। क्या आता है बहनों कि सबसे पहली बिद्दत जो नबी के बाद हुई वो क्या थी, लोग पेट भर के खाने लगे। और ये सबसे बुरा वेसल जो अल्लाह को नापसंदीदा है जो लोग भरते हैं वो क्या है, पेट है बहनों। आज हमारा भी यही हाल है। और उन लोगों ने कहा जो गुमान करते थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बहनों, ये आयत इतनी इंपॉर्टेंट है यहाँ से, कि वो लोग जो यकीन रखते थे कि वो जरूर मुलाकात करने वाले हैं अल्लाह से, ये मेन है। हमको अगर यकीन हो जाएगा ना कि हम अल्लाह से मुलाकात करने वाले हैं, तो क्या कहा गया कि कितने बार ऐसा होता है कि छोटा सा ग्रुप, छोटा सा गिरोह वो गालिब हो जाता है बड़े ग्रुप पर अल्लाह के इज़्ज़त से। और अल्लाह ताला किसके साथ है, सब्र करने वालों के साथ। आज हम लोग तादाद में कम है बहनों। कुरान क्लासेस में अगर दुनिया के लाइन से देखोगे तो सब लोग दुनिया में गर्क है, हमारी तादाद कम है बहनों। पर याद रखना, छोटी सी तादाद बड़ी तादाद पर क्या हो जाएगी, गालिब हो जाएगी। पर कैसे, अल्लाह के इज़्ज़त से। और 313 थे सहाबा, सामने 1000 का मजमा आया था मक्के वाले। इतने हाथियां, इतने ऊंट, इतने उनके वेपन्स, औजार सब थे, तैयार होके आए थे। मुसलमान तो मेंटली तैयार भी नहीं थे। वो तो किसके लिए निकले थे, काफिले को लूटने निकले थे, है ना। मगर यहाँ पे अल्लाह ने बदर की लड़ाई में तो इतने बड़े जंग के लिए तैयार कर दिया। तो कैसे जीते बहनों, कैसे जीते, अल्लाह के इज़्ज़त से। और अल्लाह ताला किसके साथ है, सब्र करने वालों के साथ है। समझ में आ रहा है? मेन क्या है बहनों, इखलास, है ना, इखलास। क्वालिटी मैटर्स बहनों, नॉट क्वांटिटी, है ना। डर जाएगा इंसान कि अरे सामने इतने लोग हैं, हम इतने कम है, तो हमारी हार है। मतलब देखो, दुनिया के लाइन से अगर मैं आंखों की नजर से देखूंगी तो मैं तो बोलूंगी कि भाई ये 313 है, वो 1000 है, तो बट ऑफ कोर्स 1000 लोग जिनके साथ ऊंट है, घोड़े हैं, तलवारें हैं, वेपन्स है, वही जीतेंगे। ये कैसे जीत सकते हैं? तो जीत और हार किसके हाथ में बहनों, अल्लाह के हाथ में, अल्लाह के इज़्ज़त से। समझ में आ रहा है? और जिसने सब्र किया अल्लाह ताला उसके साथ है। ये 313 सब्र कर लिए, 313 मुखलिस बंदे, इखलास वाले, क्वालिटी वाले, ये गालिब हो गए, ये भारी हो गए, है ना। कितने भी हो जाए बहनों, सामने पर क्या हो गए, वो लोग भारी हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सबक यहाँ तक ही था। पहले दुआ पढ़ लेते बहनों। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम, राम